بسم الله الرحمن الرحيم قد أقلى من دقاء صدق الله العظيم أي بايو الله پاک نے زندگی ہمیں دی ہے بہت ہی مختصر سے نیام ہے اور اس مختصر سے زندگی کے اندر جو بہت تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے گزر جاتی ہے ہزاروں چیزیں کرنے کی ہیں انسان کے لیے اسی زندگی کے اندر انسان تعلیم بھی حاصل کرتا ہے شادی بھی کرتا ہے بیوی آ جاتی ہے بچے آ جاتے ہیں ان کی شادی کرنی ہے اور پھر اس کے ساتھ انسان کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں بیماری کے بعد پھر جس کا بلاوا آتا ہے انسان کو اللہ کو بلا لیتے ہیں تھوڑے ہی دن میں انسان جو دنیا سے غائب ہو جاتا ہے یہ ایک روز مرہ کی زندگی کا جو ہے دستور ہے جو چل رہا ہے میں آپ کے سامنے کوئی واعظ تقریر نہیں کر رہا کیونکہ یہ ذکر کی مجلس ہے اس مجلس کی اہمیت اور مفہوم آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں نہ مجھے تقریر کرنے آتی ہے نہ مجھے شوق ہے اور نہ میرے پاس وقت ہے آپ لوگ بھی مصروف آدمی ہیں میں آپ کا وقت لوں لیکن سوچیں ضرور میری بات پر جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کنسیڈر ضرور کریں اس کو بے مقصد نہیں بلکہ میں کچھ سوچ کر آپ سے باتیں کر رہا ہوں ایک بہت بڑے ریگریشن پچھتاوے سے میں آپ کو اس وقت انفارم کرنا چاہتا ہوں کہ جب انسان کا جھٹکا لگتا ہے موت کا موت آ کر پکڑتی ہے انسان کو تو موت پوچھتی نہیں تو جوان ہے تو بوڑھا ہے تو بیمار ہے تیری عمر نہیں تھی تیری شادی ہونی تھی ابھی تو بچے تھے تو وہ کرنا تھا تو موت ڈز ناٹ اینی پروگرام آف یور لائف نیور نیور ایون دے ڈونٹ کیئر موت کیئر نہیں کرتی اس چیز کی اسٹریٹ فارورڈ بس آدمی کو لے جاتی ہے ساتھ تو اس وقت ایک چیز ہوتی ہے جو انسان کی جو سب سے اہم چیز ہے
क्या वो इस दुनिया से जब जा रहा है, डिड ही गेट हिज एम, उसने ऑब्जेक्टिव अपना एम हासिल कर लिया था, दैट्स ओनली थिंग, कि भाई तुमने अपना मकसद वापस जो जा रहा है तुमने वो ले लिया था, इस दुनिया के चक्कर में पड़ा रहा, काम में पड़ा रहा। और वो क्या था मकसद हमारा, जो मैंने मुख्तसर सी आयत में जहन में आई, मैंने आपके सामने पढ़ी, कद अफलाह मन ज़क्काहा। अल्लाह पाक ने इस कुरान में अभी पूरी आयत नहीं पढ़ी, मैंने पहले हिस्से में अल्लाह ताला ने इंसान को उसका मकसद भी बता दिया, उसको मकसद का हासिल करने का तरीका भी बता दिया। बहुत आसान, क्वाइट इजी। मकसद क्या है हमारा? फलाह। याद रखें, ना बीवी है, ना बच्चे हैं, ना कारोबार है, ना बैंकिंग है, ना ये सब जरूरत है। और फिर जब इंसान जाते हैं तो सर नहीं छोड़ जाते, कोई साथ चीज नहीं, ना गाड़ी साथ जाती है, ना नौकरी साथ जाती है, ना कारोबार साथ जाता है, ना ये सब फजूल चीज है, वही निकलना चाहिए। असल चीज जाती है उसकी फलाह जाती है, कामयाबी जाती है, जहां जा रहा है कि उसने फलाह हासिल कर ली। कामयाब जा रहा है या नाकाम जा रहा है, तस्तमीन थी। आज ये क्वेश्चन आप अपने आप से जरूर करें कि इस वक्त मेरी मौत आ जाए तो मैं कामयाब हूं या नाकाम हूं। तो नाकाम लोग जो जाएंगे वो डायरेक्ट जहन्नुम में फेंक दिए जाते हैं हमेशा के लिए, और जो कामयाब जाता है यहां से इंशाल्लाह जन्नत में दाखिल हो जाता है, हमेशा जन्नत के लिए उसकी जगह बन जाती है। बहुत अच्छा रिजल्ट है, बहुत अच्छा। कामयाबी, इस कामयाबी को हासिल करने का तरीका कि अल्लाह कैसे, हम, मैं, आप सब, हम कैसे कामयाब और सक्सेसफुल होकर जाएं, कैसे हम लोग कामयाब होकर चले जाएं। समझ आ रही मेरी बात? समझ आइए इसको, बोले सुभान अल्लाह, फिर बोले, फिर बोले माशाल्लाह, समझने में ये बात। तो मेरे भाइयों, अब हमने क्या करना है जिंदगी में? कारोबार भी करना है, बीवी भी करनी है, शादी भी करनी है, लेकिन फिक्र एक से करना है कि हमें इस दुनिया से कामयाब जाना चाहिए। बस सख्त इस ऑब्जेक्टिव को पाने के लिए कि हम दुनिया से कामयाब चले जाएं, आपको कुछ चीज छोड़ने की जरूरत नहीं है। यू शुड नॉट लीव एनीथिंग, कैरी ऑन योर बिजनेस, कैरी योर रूटीन लाइफ, नो प्रॉब्लम इन इट, कैरी ऑन थॉट, एनीथिंग, चल लेते हैं उसको, कोई इसमें फिक्र की बात नहीं है, कोई आपकी चीज नहीं। अल्लाह ताला ने कहा है कि इस फलाह को हासिल करने की जो सबसे पहली चीज है वो क्या चीज है? जकात, तसक्का। बस पाक हो जाए इंसान, पहली चीज तो ये है। क्या हो जाए? मुझे बोले पाक हो जाए। तब हमने फलाह के लिए पहला काम जो करना है, पाक करना है अपने आप को। कद अफलाह मन ज़क्काहा, अल्लाह कहता है जो पाक हो गया वो कामयाब हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। पाक होता है इंसान, नमाज के लिए आता है, कुरान पढ़ते हैं, जुमा पढ़ते हैं, ईद पढ़ते हैं, पाक होते हैं, नाते हैं। ये पाकी नहीं है, अंदर की पाकी। अंदर भी तो नापाक होते हैं ना आदमी के, नहीं होता अंदर तो बहुत जल्दी नापाक हो जाते हैं। आप किसी को गाली देते हैं, आपके अंदर नापाक हो गया, गुस्सा आ गया, अंदर नापाक हो गया, झूठ बोल दें नापाक हो गया, बदमाशी कर लें नापाक हो गया, किसी लड़की को जाकर देखें नापाक हो गया, गंदी चीजें देख लें, गंदे बाजे सुनने, गाने, जी सब नापाक कर देती इंसान को, लोग खत्म। क्या करें, है ना, हमें सब कुछ चीजें करते हैं। तो हमने क्या करना है अपने आप को, जैसे हम गंदे हैं, बिल्कुल डस्ट है हमारे पे, काम करके हैं और चीजें हमारे पे जमी है जिस्म पे, अब हमें पाक होना है तो हम क्या करेंगे, गुसलखाने में जाएंगे, पानी डालेंगे, साबुन लगाएंगे, पाक हो गए। इसी तरह
अभी जो अंदर हमारा गंद है ये हमें रोक रहे हैं, हम फला नहीं पा सकते। तो अल्लाह ताला कहता है सबसे पहला मंजिल जो है अल्लाह को पाने की, इस मंजिल को हासिल करने की, वो क्या चीज है बोले? पाकी। और ये कौन सी? इंटरनल पाकी चाहिए। जब तक इंसान पाक नहीं होगा उसकी नमाज भी पाक नहीं, याद रख। अंदर से जब तक इंसान अंदर से पाक नहीं होगा नमाज भी पाक नहीं, हज भी पाक नहीं, उम्र भी पाक नहीं, कुछ चीजें पाक नहीं जा रही उसके, रोजे भी पाक नहीं जा रहे, वो सब नापाक जा रहे हैं क्योंकि उसके अंदर नापाक है। तो कामयाबी की सबसे बड़ी चीज क्या है? अंदर हमारा पाक हो जाए, ठीक है ना भाई, समझ गए बात? अंदर पाक हो जाए। अब उसका क्या तरीका है कि अंदर को पाक करने का? ये फर्स्ट स्टेप, हमने पहला स्टेप लेना है कामयाबी के लिए, अल्लाह की मोहब्बत के लिए, वली बनने के लिए, अल्लाह का दोस्त बनने के लिए, नबी पाक से मोहब्बत करने के लिए, नमाजें सही करने के लिए, अपने हज उमरे सही करने के लिए, कुरान की तलावत कबूल करने के लिए, सबसे पहले क्या करना है? अपने आप को पाक करना है। और पाक का क्या तरीका है? एक सेकंड लगता है। 30-40 साल हमने अपने अंदर को नापाक किया हो, 50 साल अपने अंदर को हम नापाक किया हो, इतना नापाक किया हो कि कोई जगह ही अंदर ना हो, बदबू से बुरा हाल हो हमारा, हर गुनाह हमने किया हो, कोई बात नहीं, अल्लाह कहते कोई बात नहीं, पाक होना चाहता है कि जी हाँ पाक होना चाहता हूँ, बहुत गुनाह किए अंदर, सारा मेरा कोला स्याह हुआ है जी, अल्लाह ताला इतने मैंने गुनाह किए, लोगों को तो पता ही नहीं मेरे गुनाहों का, मैंने बहुत गुनाह किए, बीवी को मारता था, बच्चों को गालें देता था, बीवी के साथ जुल्म करता था, जानवर था, किसी को पता ही नहीं था, बाहर निकलता था लोग कहते बड़ा अच्छा आदमी, इज वेरी नाइस पर्सन, दिस एंड दैट। बस अल्लाह कहते पाक हो जाओ, एक सेकंड, क्या सच्चे दिल से अल्लाह से तौबा मांग लो, सुभान बोले सुभान, बस क्या मांगे ने? तौबा करनी, सच्चे दिल से आदमी कहते अल्लाह ताला बहुत गुनाहगार आदमी हूं, कुछ किसी से कहना है नहीं, किसे कहना है? अल्लाह से कहना, अल्लाह पाक मुझे, एक सिस्टम अल्लाह पाक ने बताया है कुरान में, वो बहुत आला सिस्टम है कि एक गवाह भी बना ले, वो क्या तौबा करने का तरीका बड़ा आसान है, कि किसी अल्लाह वाले के पास चला जा और अल्लाह वाले के हाथ पे बैत कर ले, तौबा कर ले, ये बहुत मजबूत तौबा हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं पाक होना चाहता हूं, खुद तो तौबा कर रहा हूं लेकिन एक तरीका अल्लाह ने बताया, यह नबी जैक लिख मनाया तीजिए भाई उनका कुरान कहते हैं, ऐ नबी महतुम ससम, आपके पास औरतें आएंगी, मर्द आएंगे, जो आजनो आप इनको बैत फरमा लीजिए, तौबा कर लीजिए, अल्लाह युशिक नबी शैया, आप इनसे वादा करेंगे हमने कर लिए, गुनाह भी किए हैं, शिर्क भी किए हैं, चोरी किए हैं, डाकी भी किए हैं, जना भी किए हैं, फ्रॉड भी किए हैं, बस हम आपके पास आ गए, जो अल्लाह वाले होते हैं नाइब रसूल होते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते मैं आपके पास आ गया, मैं तौबा कर रहा था, बस वो ये वादे ही लेंगे आपसे, आप कहेंगे बिल्कुल ठीक हो जी इंशाल्लाह, मैं पाक होना चाहता हूँ, मैं माफी मांगता हूँ अल्लाह ताला से, बस फिर तो हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, आपने कह दिया तौबा हो गई, इन अल्लाह गफूर अल्लाह ताला मैंने सारे माफ कर दिए। जिसकी तौबा नहीं होगी उसको कोई चीज फायदा नहीं दे रही, कोई चीज फायदा नहीं दे रही, याद रख, ये भी तो वजह है कि हम बहुत अमाल करते हैं, सब कुछ करते हैं लेकिन फिर बदमाशी करते हैं, तो वो नहीं गई यार, हर वेले बैठे रहते मस्जिद से तो बाहर निकलते थे गालियां करते बंदियां, उसकी वजह क्या है कि उसने तौबा नहीं की हुई, उसके अंदर सफाई है ही नहीं, बात नहीं बन रही उसकी, कोई इन्ना कुरान पढ़ते जी, इन्ने हज करता है, इन्ने जनाब उमरे करता है, आओ देखो तो रोजे नाल हर वेले जिस वेले देखो तस्वीर अच्छी होती है जनाब, बड़ा नेक बंदा है, थोड़े देर में तो उतना गुस्सा आएगा दूसरे आदमी को गला पकड़ लेता है, फ्लड का टाइम तो फ्लड लेगा, नमाज छोड़ने के वक्त को नमाज छोड़ देगा, वजह क्या है उसने तौबा नहीं की। जब इंसान तौबा सच्ची कर लेता है तो फिर उसका सफर शुरू होता है अल्हम्दुलिल्लाह, जिन हजरात ने तौबा किया है वो इस सफर के अंदर कामयाब है, याद रखें। और तौबा ऐसी होती है कि जो वादे अल्लाह से किए हैं कि मैं शिर्क नहीं करूंगा, चोरी नहीं करूंगा, बकवास नहीं करूंगा, जना नहीं करूंगा, गंदी चीज नहीं देखूंगा, फला नहीं देखूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह उस पर कायम है, तो फिर दूसरा स्टेप आ जाता है।
یہ فلاح حاصل کر رہے ہیں الحمدللہ. اس کے بعد جب پاک ہو گیا تو اللہ ایک انعام دیتا ہے اس شخص کو, پاک ہو گیا نا صاف ہو گیا تو اللہ اس کو انعام دیتا ہے. وہ انعام کیا ہے؟ ذکر اللہ. پھر اس کو ذکر کا فائدہ ملتا ہے. تو وہ کی پاک ہو گیا, پاک ہونے کے بعد اس نے کیا کیا؟ اللہ کا ذکر کیا. جب وہ ذکر کرتا ہے اس حالت میں کہ پاک کے اندر سے اس نے توبہ کی ہے, سبحان اللہ, تو قرآن پورا شاہد ہے, حدیث ثابت ہیں, اور پھر اولیاء اللہ جو آپ جن کے بڑے بڑے اولیاء اللہ قابل ہم نام سنتے ہیں, جن کی کراماتیں سنتے ہیں, جن کے نام آج تک ماشاء اللہ روشن, ان کے نام وہ اس طریقے سے روشن اتنا بلند ہو جاتا ہے آدمی. چلی نہیں تھوڑی زندگی دیکھنا. میں آپ کو مثالیں دوں کہ کتنے بڑے بڑے آدمی گزرے اور عمریں ان کے دیکھیں آپ. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, ان کے مقابلے کوئی آدمی ہوا وہ مجھے بتائیں, بہت جنہوں نے کام کیا ہے مجھے بتائیں. انہوں نے قرآن کو زہر کر دیا, ایسا کیا کہا قرآن کو زہر کر دیا اللہ کے فضل سے, ایسا زہر کیا ہے کہ کوئی بھی آج تک اس مقابلے کا آدمی نہیں ہوا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے. اب کتنی ہوتی بھائی آپ دیکھیں گے ان کی. جہاں تک مجھے یاد آتا ہے 62 years, 62 سال. ہم بھی کوئی بیٹھوں گے بہت سے جو 60 پہ پہنچنے والے ہوں گے, ہماری تو نمازیں صحیح نہیں ہوئی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام ہے ایک پورے سلسلے کے, کتنی عمر تھی؟ 40 سال. نہ میں دیکھوں اپنی عمر, آپ دیکھیں اپنی عمر, کہ کھٹیا سی کچھ آتی کچھ نہیں ہے. کیوں سیریس نہیں لیا ہم نے لائف کو؟ ہمیں تو بس یہ پوچھے تھے کتنے مکان بنائے ہیں, تو کتنی گاڑی لی ہیں, تو کتنی دکانیں لی ہیں, وہ یہ ہو گیا تھے, دوسری شادی کرنی, تیسری شادی, اسی چکر میں لگ رہے تھے. ملے گا کیا آخر میں ہمیں؟ بولا آپ سوچے, جس وقت پتہ چل جاتا ہے ڈاکٹر بتا دیتے وہ یہ تجھے بہت ختم بیماری ہوگی, ختم بیماری, ویسی بہانا بنے تو بیمار ہیں میں کتنے پڑھ سکتا ہے, کتنے ذکر کر سکتا ہوں. میرے بھائیو سچی بات ہے کہ آج ہی توبہ کر لو. کرتے ہیں توبہ؟ کرتے بھائی توبہ, تاکہ آج ہی سے سفر شروع ہو جائے. توبہ سے نہیں گزراتے, کیوں؟ اس وقت اس سانس تک جتنے بھی ہم نے گناہ کیے ہیں, تو کوئی ولی اللہ نہیں بیٹھا, یا کوئی ولی اللہ نہیں بیٹھا ہے, کوئی نیک ابدال یا نہیں بیٹھا. میں بھی آپ کے ساتھ گناہ گار ہوں, آپ بھی گناہ گار ہیں, میں بھی توبہ کرتا ہوں, رب بھی توبہ کر لیں, اللہ نے موقع دے دیا ہے, سمجھے نا, کہ ہم بیٹھ گئے ایک ساتھ, اللہ کا فضل ہے کہ آپ جیسے نیک آدمی مجھے بٹھا دیا ہے, میں یہاں آ گیا ہوں نا, میری کیا حیثیت تھی, اتنے نیک آدمی آپ, تو میں اس قابل تو نہیں تھا کہ آپ لوگوں بیٹھتا باتیں کرتا ہوں. اللہ نے مجھے اتنا اچھا موقع دیا ہے الحمد للہ, آپ جیسے نیک انسانوں میں بیٹھا ہوں ماشاء اللہ, سنت کے لباس ہیں, سنت کی شکلیں ہیں, اللہ کے ذکر کے لیے آپ آئے ہیں, میرے میں بھی کچھ فائدہ لوں آپ لوگوں سے, میں تو توبہ کرتا ہوں. سیدھی بات, توبہ میں دیر نہیں کرنی, کرنی ہے بھائی توبہ صاحب نے. اور یہ بالکل نہ گھبرائیں, سوچی بھی نہ کہ ہم گناہ گار نہیں ہیں, بہت گناہ گار ہیں, اور یہ بھی نہ سوچیں کہ ہمارے گناہ معاف نہیں. رب العزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اس وقت اگر ہمارے گناہ آسمان پہ بھی لگے ہوں گے نا, بس ایک دفعہ آپ نے نیت کرنی ہے اور کہنا اللہ معاف کر, معافی نہیں کرے گا بلکہ سارے گناہوں کو نیکی میں بدل دے گا. اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں اس بات کے بعد. آج میری آپ کی ملاقات تقریباً 9 سال کے بعد ہو رہی ہے شاید, میں تو بہت سے لوگوں کو شکل میں پہچاننا مشکل ہو رہا ہے مجھے, جی ہے فرق کتنا آتا ہے, میں بہت مشکل سے پہچانوں گی یہ فلاں آدمی, 9 سال کے بعد دیکھ رہا ہوں موٹا ہو گیا, گول ہو گیا, کسی کی داڑھی کہیں چلی گئی ہے, کسی کچھ شکل بن گئی ہے, تو یقین ذہن پہ زور دینا پڑ رہا ہے مجھے کہ یہ وہ شخص ہے. 9 سال ایک چیز ہوتی ہے دیکھنے کے بعد, میں آپ لوگوں کو پہچان بھی نہیں رہا, کسی نے ٹوٹی داڑھی چھوٹی کر لی ہے, کسی نے کچھ حرکت کی ہوئی ہے, تو پہچانا ذرا مشکل ہو رہا ہے مجھے, نام بھی نہیں پہچان رہا. 9 سال کے بعد آیا ہوں میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. آفٹر 9 years مجھے آپ یہ بتائیں کہ 9 سال میں آپ کے پاس ایسا لمحہ آیا جو اس وقت ہمارے پاس ہے, ایمان سے بتائیں, کہ کوئی آدمی بیٹھا ہو
ذکر ہونے والا ہو اور ذکر سے پہلے دعوت توبہ مل رہی ہو اور توبہ کا چانس مل رہا ہو اور سارے گناہ معاف ہو رہے ہوں. بولے سبحان اللہ. آیا آپ کی زندگی موقع مجھے بتا دیں, 9 سال میں آیا؟ آتے ہوں گے, نماز پڑھنے جاتے ہوں گے, لیکن یہ نہیں آیا موقع کہ اکٹھے بیٹھ کے ذکر سے پہلے سچی اللہ کی حضور میں پورا مجمع توبہ کرے اور ہم سچی دست توبہ کریں, سارے گناہوں کو معاف فرمائے اور سارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کرا دیں. جتنے لوگ بیٹھے ہیں الحمدللہ جب اس دروازے سے جائیں گے جنتی ہوں گے, جنتی گارنٹیڈ. اس جوان میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کے بعد جنتی بالکل. اپنی مسئلہ سے اللہ اس کے بعد اگر موت دے دے سوال ہنستے جائیں گے جنت. اب کوشچن سوال ہی پیدا, قبر بھی روشن, آخری بھی روشن, پلسرات بھی روشن, حشر بھی روشن, اور اللہ پلسرات بھی بھاگتے چلے جائیں گے, حتیٰ کہ کہاں جائیں گے؟ سبحان اللہ, حوض کوثر پہنچے جام کا انتظار کر لیں گے, اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جام کوثر پلا دے. یہ ایسا عمل ہے جی, میں آپ کی خدمت سے پیش کر رہا ہوں. توبہ, سارے دروازے کھلیں گے توبہ سے. اگر آپ ذکر کر رہے ہیں میں بتا دوں, آپ ذکر کرنے والے لوگ ہیں لیکن توبہ نہیں کی, گناہ کیا ہوا ہے, ذکر آپ کو فائدہ نہیں دے گا, کبھی نہیں دے گا. 3 منٹ کا مراقبہ کریں, جھانکیں اپنے اندر سچے دل سے, آنےسٹلی جھانکیں اور جھانک کے دیکھیں کہ ہم نے کتنے گناہ کیے ہوئے ہیں, کتنی گندی چیزیں دیکھیں. گناہ اس کو کہتے ہیں کہ جس چیز کو اللہ اور اللہ کے رسول نے کہا بھائی یہ مت کرنا, یہ بری چیز ہے, ہم اسی کو کرتے ہیں. ہمارا باپ کتنی محبت کرتا ہے ہمارے سے, ہماری ماں, ہمارا بڑا کوئی آدمی, پوتر ادھر نہ جائیں, اس رستے نہ جائیں, گندا رستہ جائے, جی تو گیا نا تو نقصان ہوئے گا تنو تھے. وہ آپ کو سمجھا رہے ہیں, وہ آپ کا دشمن ہے, اس کو پتا ہے کہ یہاں جائے گا تو یہ گندا راستہ ہے, کوئی مار دے گا اس کو, اس وقت اس کو قتل کر دے گا, اس کو ہمدردی آپ سے, تو آپ کو روک رہے ادھر مت جاؤ. ہم کہیں گے ہم نے تو جانا ہے, رزلٹ کیا ہوگا, نقصان اٹھائیں گے. اللہ کی ذات سے زیادہ کوئی ہے جاننے والا؟ اس سے زیادہ کوئی خبیر اور بصیر ہے؟ اس سے زیادہ حالات کو جانتے ہیں تو قیامت تک کے حالات کو جانتے ہیں ہمارے ساتھ؟ ہم خود نہیں جانتے اپنے اندر کی حالت کو, میرا مولا جانتا ہے. وہ ہمیں کہہ رہے یہ کام مت کرنا ہے, اگر تم نے یہ کام کیا تو بہت خطرناک چیز ہے, اور میں پھر وہی کام کروں دوست تو کیسے مجھے راحت آئے گی, کیسے سکون آئے گا, کہاں میری اولادیں صحیح ہوں گی, کہاں میرے بچے صحیح ہوں گے, کہاں ہوگا, کبھی نہیں ہو سکتا. تو گناہ اس کو کہتے ہیں جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو روکا ہوا ہے کہ تم اس فعل کو مت کرو, اور آپ کا نفس چاہ رہا ہے کر, یہ جو چاہنا ہوتا ہے یہ کون ہے؟ دشمن. نہیں یاد کر لے کی فرق بند ہے, یہ دشمن شیطان ہے. آپ کو روکا ہے کسی نے کہ اس راستے سے مت جانا, اور آپ کو ایک دشمن کہتا ہے نہیں ہو چلنے کا, کیا فرق بننا, چلنا نا, اسے پتا ہے جائے گا تو اس کو ختم قتل ہو جائے گا. یہ وہ قتل ہو گیا, دشمن تھا, دوست تھا, دوست. اللہ تعالیٰ خبردار یہ کام مت کرنا, یہ آئیں گی چیزیں لیکن یہ بہت گندی ہوں گی, اس میں جو مزے ہوں گے, جو انٹرسٹ ہوگا, جو لطف ہوگا, یہ بہت عارضی اور ٹیمپریری ہے. تو ساری رات یہ کام دیکھے گا, سنے گا, مستی ہو رہی ہوں گی, اور فلمیں دیکھے گا, پکچریں دیکھے گا, سب دیکھے گا, لیکن صبح کے وقت تیری عجیب حالت ہوگی, تو خود نفرت کرے گا اپنے آپ سے. تو یہ بہت عارضی ٹیسٹ ہوتا ہے انسان, بات سمجھ رہے میری؟ تو 9 سال کے بعد اچانک یہ موقع مل گیا ہمیں کہ اللہ کریم ہم سے توبہ کروا رہے ہیں. ہم اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کچھ سمجھتے تھے, بھائی کوئی آپ کا ذکر صحیح نہیں ہے, کوئی نماز قبول نہیں ہوگی, کوئی چیز قبول نہیں ہوگی جب تک کہ ہم سچی توبہ نہیں کر لیں. یاد رکھو, سمجھ آ گئی بات میں؟ اب ہم کہہ سکتے ہیں بات بڑی آسان بات, پھر گناہ ہو گیا, ہو گیا بھائی, میں گیا اور پھر میں نے کسی لڑکی کو دیکھ لیا, گناہ ہو گیا, اٹک گیا, نہیں اٹکے نہیں, وہیں کھڑے ہو گئے, دو باتیں کرنی, اللہ تعالیٰ غلطی مجھ سے ہوگی میں پھر وعدہ کرتا ہوں نہیں کروں گا, معاف کر دے, اللہ پھر معاف کر دے. زندگی کو ایسے چلانا ہے, ایک سیکنڈ ضائع نہیں کرنا معافی مانگنے کے لیے. دوستو چل رہے ہیں غصے میں, آپ نے کسی کو گالی دی, جب آپ نے گالی دی کسی کو سوچا میں نے کیا کیا, سارے میرے تو معاملے ختم ہو گئے,
फौरन रुक जाए, वहीं खड़े हो जाए और खड़े के बाद अल्लाह मुझसे गलती हो गई है, घर तक पहुंचे ना, मैं तुझसे माफी चाहता हूं, मेन माफी तो हमने कर ली है, जो एक बुजुर्ग के हाथ पे बैत की वो तो हमने कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अब इस साइड माफी चल रही, अल्लाह मुझे माफ कर, ये मैंने दिल ने क्या दिया कि गुनाह, उसी वक्त माफी मांगेंगे, माफी किस तरह मांगेंगे, अल्लाह ताला मैं तस्लीम करता हूं गुनाह, मैं तुझसे वादा करता हूं आंदा ही गुनाह नहीं करूंगा, उसी वक्त साफ हो जाएगा। अब ये ना सोचने की दोबारा हो जाएगा, इसको छोड़ें, उस वक्त तो माफी करें, हो सकता है अगले स्टेप पे हमें मौत आ जाए, ये चलता रहेगा मामला, एक दफा फिर गुनाह हो जाएगा, एक दफा फिर गुनाह शैतान करा देगा, डोंट स्टॉप इट, फिर अल्लाह के पास पेश करें उसी वक्त, अल्लाह तुझे माफ कर, कद अफलाह मन ज़क्का, इस तरीके से आप पाक होते चले जाएंगे, अल्लाह कहता है फिर तू कामयाब होता चला जाएगा। तो इंसान को कामयाब करने वाली चीज क्या है भाइयों, मुझे बोलो, तौबा, वेरी गुड, बस ये समझ जाओ, ना जिक्र कामयाब करेगा, ना हज कामयाब करेंगे, अच्छा नवा, ये तो भाई फर्ज ही नहीं पड़ेंगे, डंडे पड़ेंगे, ये तो हम आके एक फर्ज अदा कर रहे हैं, डंडे पड़ लेंगे, सवाल तो ये हमें नमाज फला देगी या नहीं देगी, फला तो उस वक्त देगी जब अल्लाह कबूल करेगा, नमाज तो तारीफ खुद ये करती है कि मैं तो बुराई को रोकने वाली हूं, फास्ट चीजों को रोकने वाली हूं, और हम सजदे मार के करते हैं फिर बुरे काम, और जल्दी जल्दी ना पढ़ लो यार, पढ़ लो फलाम प्रोग्राम उन गया, ये क्या नमाज है, वो तकना नहीं, वो फलाम नमाज पढ़ लो, फिर वो प्रोग्राम तकेंगे बैठेंगे जी, फिर वो गला करांगे, वो बातें होंगी जी, फिर नहीं, सबसे पहले तौबा, हो सकता है 9 साल के बाद आपको मौका मिला है तौबा, हो सकता है आप जिंदगी में कभी भी ना मिला ऐसा चांस, नहीं भी तो हो सकता, मसला तो जिन हजरात ने किसी अल्लाह वाले के हाथ पे बैत नहीं की, तो बंदा हाजिर है, आए और मेरे हाथ पे बैत करें और तौबा करें, बड़ी तौबा कर लें और लाखसी कर सीख लें इस मजमे में, और दूसरी चीज जो ये तौबा कर चुके हैं, जिक्र भी सीख चुके हैं, उनको चाहिए अब वो तौबा कर लें जो 9 साल के अंदर हमसे गुना होते रहे, सब कुछ होते रहे, आपका शेख आ गया है, आप भी बैठे हैं, मैं भी बैठा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, आंखें नीचे करें, अपने दिल में वादा कर लें, अल्लाह ताला जो मैंने गुनाह किए हैं आज तक मैं उसे माफी चाहता हूं, उसके बाद फिर एक नई जिंदगी शुरू है, अल्लाह का फिर अल्लाह का जिक्र करें, फिर देखें नूर उतर से, फिर गुनाह हो गया, फिर खुद माफी मांग लें, उसी वक्त खड़ो अल्लाह ताला ये मैंने फिर ये काम कर दिया, मुझे माफ कर, फिर मैंने गाली निकाल दी है, फिर मैंने किसी को ये कह दिया है, फिर मैंने ये फला काम कर दिया है, वहीं खड़े होकर फिर माफी मांग लें और अपनी लाइफ को ऐसा चलाना शुरू कर दें, कद अफलाह मन ज़क्का, अल्लाह ताला कुरान में वादा करता है कि जो इस तरह पाक मेरे पास होगा, पाक बनकर मेरे पास आएगा, अल्लाह ताला कहता है कि मैं उसको जन्नतों वाले मुकाम अता फरमा दूं, अल्लाह पाक मुझे भी आपको तौफीक नसीब फरमाए कि हम सच्ची तौबा करें और जिंदगी को समझें, मौत का कोई पता नहीं दोस्तों, जब आती है तो कोई नहीं रोक सकता, जब उसने नहीं आना तो इलाज भी चलता रहता है, जब उसने लेके जाना होता है इलाज भी बंद हो जाता है, यह भी याद कर, फिर इलाज भी नहीं चलते, डॉक्टर भी कहते नहीं जी हम साढ़े कोई इलाज कोई नहीं आता, इंजेक्शन ही कोई नहीं बने जी आ जाते, खत्म हो गया, हम कुछ नहीं कर सकते, इलाज आ जाते, तो ये भरोसा नहीं है कि हमें मौत, इलाज हमें मौत से बचा लेगा, तो अल्लाह ने एक सिलसिला क्या बचाना होता है, चलता रहता, इलाज नहीं बचाता, इलाज नहीं बचाता, जब ले जाना होगा, मौत में आना होगा, हमें पकड़ के ले जाना होगा, तो फिर इलाज भी खत्म हो जाते हैं, ये भी याद रखें, बस ये भी जरूरी नहीं कि इंसान बीमार होकर मरेगा, नहीं, एक्सीडेंट तो हो जाते हैं आदमी, बहुत सी चीजें हो जाती हैं, बस आदमी हर वक्त रेडी रहे, और रेडी रहने की चीज क्या है, अस्तग़फ़ार तौबा, बस अस्तग़फ़ार तौबा, पाक साफ रहे तब गुना हो फिर तौबा, फिर गुना हो फिर तौबा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया सैयदुल मुर्सलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखें क्या दस्तूर था, क्या हमें सिखाया, हदीस में आता है कि आप 100 दफा इस्तग़फ़ार करते थे, पढ़ते थे 100 दफा, ये तालीम दिया हमें कि मैं 100 दफा करूं तो तुझे तो 1000 दफा, हर वक्त जबान पर इस्तग़फ़ार होना चाहिए इंसान, कहना माफ़ फरमा बहुत बुरा, अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, बड़े अच्छे अच्छे मौके तूने मुझे दिए हैं, बुजुर्गों से तूने मुझे मिलाया है,
کیسی کیسی راتیں دی ہیں، میں سب ضائع کر دی، داڑیاں کاٹ دی، شکلیں بدل دی، دنیا کے اندر غرق ہو گئے، نمازوں کی جماعت نمازیں ختم ہو گئیں، یہ کوئی زندگی ہے دوستو؟ اللہ نے تو بہت کچھ سمجھایا آپ کو، بہت واقعے دیے، بہت اچھے اچھے کام دیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، بری بات ہے۔ تو انشاءاللہ توبہ کریں، پہلے کرتے ہیں بھائی سب توبہ، انشاءاللہ آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔